अस्सलाम वालेकुम। आज जो मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ ये उन लोगों के लिए जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं गुलबर्ग ग्रीन्स में। जुडिशल कॉलोनी आपके सामने है, ये बोर्ड भी आप देख रहे हैं। ठीक है जी। तो जो दूसरे शहर से हैं, इस्लामाबाद और रावलपिंडी से बाहर, लाहौर से या किसी भी फैसलाबाद और किसी शहर से भी बिलोंग करते हैं और वो चाहते हैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना, घर बनाना, यहाँ पे रिहाइश लेकर आना, तो मुझे लगा कि मैं इस एरिया से हूँ तो मैं एक वीडियो अपलोड कर दूँ ताकि लोगों को समझने में आसानी हो कि एक्चुअल उसकी जो ग्राउंड सिचुएशन है वो क्या है। एड्स में बिल्कुल डिफरेंट होता है और जब आप आके देखते हैं रियलिटी में कुछ और होता है। तो यहाँ से ये शुरू होता है ग्रीन बै इसका टाउन का ये एरिया। लेफ़्ट साइड पे ऑलरेडी कोई पुरानी आबादी है, ये रोड आगे जाता है जहाँ से ये शुरू होगा, फिर आपको पता भी चल जाएगा। लेकिन एयरपोर्ट यहाँ से 5 से 7 किलोमीटर दूर है। बैरिया टाउन इससे आगे है। मैं इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा वो बैरिया टाउन से होगी, रावलपिंडी की, कि वो कैसा है। तो अभी आप लोगों के सामने है सिचुएशन इसकी जो भी है। गुलबर्ग ग्रीन आपने नाम सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने इन्वेस्टमेंट भी की होगी ऑफ कोर्स। तो मैं ये चाह रहा था कि आपको असल हकीकत पता चले कि असल में क्या है, सिचुएशन क्या है, ग्राउंड रियलिटी जिसे बोलते हैं कि वो क्या है। ये कमर्शियल एरिया यहाँ इस ये गेट है, अब सामने आपको नज़र आ रहा है। यहाँ से कमर्शियल एरिया इनका शुरू होता है, काम जारी है। ठीक है जी। मुझे जो बैरिया टाउन में और गुलबर्ग ग्रीन में या इस टाइप्स की जितनी भी कॉलोनीज़ हैं इस साइड पे, कोई भी नाम है उनका, मुझे उसमें अगर प्रॉब्लम नज़र आती है तो अगर कोई बंदा जिसकी जॉब है इस्लामाबाद में, उसके लिए ये रोज़ इतना सफ़र करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये तकरीबन बनता है 15 से 20 किलोमीटर। ब्लू एरिया जो इस्लामाबाद का है वहीं पे ज़्यादा ऑफिस है। ठीक है जी, साथ आप देखें भी और मैं बात भी करूँ। उन लोगों के लिए रोज़ का एक सफ़र मुझे लगता है ये मुश्किल है। यानी 30 मिनट से 45 मिनट सुबह और तकरीबन इतना ही टाइम। यानी अगर आपने जॉब में 8 बजे जाना है तो आप 7 बजे निकलेंगे घर से, 1 घंटा लगेगा। और लेट्स सपोज कि अगर कोई एक रूट लग जाता है वीवीआईपी प्राइम मिनिस्टर का या किसी का भी, तो फिर आप लंबे गए, फिर आप इतनी जल्दी नहीं पहुंचने वाले। और अगर कोई इमरजेंसी घर में हो जाती है और आपने घर जाना है या कोई गेस्ट आए हुए हैं तो आपने घर में जाना है, तो फिर भी 1 घंटा आपका पक्का है जाने में और आने में। वैसे ओवरऑल आउट क्लास है जी, कमर्शियल ही नज़र आएंगे। मैं काफ़ी टाइम पहले आया था यहाँ पे, उस टाइम भी कमर्शियल ही नज़र आए थे मुझे। अभी घर बनना शुरू नहीं हुए। ये इस साइड पे लेफ़्ट साइड पे कुछ घर बन रहे हैं, अगर आपको नज़र आ रहे हो तो। मैं कैमरा भी इस साइड पे, प्राइस के हिसाब से बड़ी ज़बरदस्त जगह है, लोकेशन भी अच्छी है। काम अच्छा जा रहा है इनका। जो शोर शराबे से दूर आना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, सूट करता है उन्हें। जो इसकी पानी की पोजीशन है वो मुझे नहीं पता कि पानी का क्या है, क्योंकि पानी की प्रॉब्लम चल रही है जी। अगर आप देखें तो ओवरऑल इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तो चल रही है।
اس کی جو ایک بڑی وجہ ہو سکتی ہے کہ ہم پانی ضائع بہت زیادہ کرتے ہیں. اس کو بھی اگر بجلی کی طرح ہم استعمال کریں، اس کی پرائس بڑھا دے گورنمنٹ، تو شاید اس کا استعمال کچھ لوگ ضائع کرنا بند کر دیں. اور یہ سروس اسٹیشن جو ہیں یہ 15 سے 20 گھنٹے روز پانی ضائع کرتے ہیں، 24 آورس. ہونے چاہیے سروس اسٹیشن، لیکن ریسائیکل کر کے پانی کو وہ یوز کریں، نہ کہ وہ فریش پانی کو جو پینے والا پانی ہے وہ اسے استعمال کریں. ٹھیک ہے، آپ لوگوں کے سامنے ہے جو بھی سچویشن ہے. میں پھر سے بات دہراؤں گا کہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو گھر میں بیٹھے پتہ چلے کہ یار ہم اتنی دور جائیں گے تو اس کی پوزیشن کیا ہوگی. ٹھیک ہے، یہاں سے واپس چلتے تو یہ کافی لمبا ہے. انہوں نے ایک کام کیا ہے، اسٹریٹ لائٹس جو ہیں وہ سولر پہ کی ہوئی ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہے. گرینری زبردست ہے. یہ ایک مین ڈبل روڈ ہو گیا اور وہ سروس روڈ ہو گیا اس سائڈ پہ. ٹھیک ہے جی، آپ دیکھیں. اب اور کچھ ہے نہیں بولنے کو میرے پاس، تو گانے سنیں. جب ویڈیو اینڈ ہوگی تو میں اسے پھر بیریا ٹون، اس کے بعد میں بیریا ٹون جاؤں گا اور اس کی ایک ویڈیو بناؤں گا، اس کی آپ کو بھی پتہ چلے گا کہ وہ کیسا ہے. گانا سنیں گا. شو روم بھی بنے ہوئے ہیں، یہ فرنیچر ڈیسٹنی کے نام سے ہے. یہ کافی بڑا ایک کمرشل پروجیکٹ ہے. جو چیز مجھے اپیل کرتی ہے ان سوسائٹیز میں، ایک تو وہ سکون ہے، پولوشن کم ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو صفائی کا انتظام بڑا زبردست ہے، گرینری بڑی زبردست ہے. اسلام آباد کے جتنے بھی سیکٹر ہیں، چاہے وہ ای کا سیکٹر ہو جائے، ایف کا ہو جائے، سڑکوں کی کوئی حالت نہیں ہے بالکل. گرینری تو بس جو ہوگی پرانی لگی ہوئی ہے وہی ہے. گندگی انتہا کی ہے. ای سیکٹر بڑا پوش ایریا ہے اسلام آباد کا، لیکن اس کی روڈز اور بس کچھ نہ پوچھیں اس کی کیا حالت ہے. دکھ ہوتا ہے جی وہاں پہ جا کر. جتنے میں یہاں پہ 3 سے 4 کنال کا پلاٹ ملتا ہے، وہاں پہ 1 کنال کا ملتا ہے 500 گز کا. لیکن صرف اس کا فائدہ یہ ہے کہ وہ شہر کے درمیان میں ہے، ادروائز اس کی حالت مجھے نہیں لگتا کہ وہ رہنے والی ہے. لاسٹ ٹائم میں نے وزٹ کیا تھا فیصل آباد کی ایڈن آرچرڈ کے نام سے. بڑی اچھی پرائس تھی ان کی، 5.5 لاکھ روپے مرلہ کے حساب سے. زبردست. وہ بھی بہت اچھی ہاؤسنگ اسکیم تھی، شہر کے درمیان میں ہے، کوئی دور نہیں ہے. وہ بھی مجھے اچھی لگی. اور جب ہم اس سائڈ پہ آتے ہیں اسلام آباد کی سائڈ پہ، تو کچھ نہیں ہے یار. نام کا اسلام آباد ہے، روڈز بالکل خراب ہو چکی ہیں، گرینری نہیں ہے. اللہ ہی مالک ہے. ٹھیک ہے، آپ دیکھیں آگے گیٹ کے بعد پھر ویڈیو بند کر دوں گا. ٹھیک ہے جی، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا.